Dear students, I am Mr. Arul Haq, your English teacher. This is a lecture for class 12th and we are studying the topic Lost Spring. Come to the page number 15 of your textbook, para 2. तो अभी तक आपने इसमें ये देखा कि जो ये टॉपिक है, it is authored by Anis Jhang, the authoress you say. So Anis Jhang is a lady. She has penned down here the facts about our poor students, poor children, the children without parents and those who live in झुग्गी झोंपड़ी. उन बच्चों के बारे में उसने कलम उठाया है जिनका बचपन पूरे का पूरा लॉस हो जाता है, जिनका बचपन तबाह हो जाता है, गुर्बत की वजह से स्कूल नहीं जा सकते हैं, कुछ कर नहीं पाते हैं. तो हम देखते हैं, हमने ये देखा था लास्ट चैप्टर्स में कि साहिब एक बच्चा उसे मिलता है और भी बहुत से बच्चे मिलते हैं, किसी के पास जूते नहीं हैं. एंड दे आर ऑल रैग पिकर्स. वो मॉर्निंग में इनको देखती है कि ये सब गंदगी कूड़े के ढेर में, गारबेज के ढेर में कोई काम की चीज़ तलाश करते हैं, फिर उसे बेचकर अपनी रोज़ी रोटी चलाते हैं. तो आगे देखते हैं हम क्या हुआ. माई एक्वेंटेंस विद द बेयर फुट रैग पिकर्स लीड्स मी टू सीमापुरी. तो क्योंकि अब उनसे जान पहचान हो गई थी इन बच्चों से, इस राइटर की यानी इस झंग की, तो ये रैग पिकर्स मतलब जो बच्चे जो गारबेज है उसमें से गंदगी वगैरह उठाकर काम की चीज़ें उठाकर तो अपनी रोज़ी रोटी तलाश करते हैं, प्लास्टिक या लोहा या दूसरी काम की चीज़ें, या कोई पैसा अगर मिल जाए अमीर घरों से निकला हुआ. तो उनकी वजह से वो एक दिन सीमापुरी पहुंच गई उनके साथ. सीमापुरी, a place on the periphery of Delhi, yet miles away from it metaphorically. तो सीमापुरी दिल्ली का ही एक हिस्सा है, लेकिन हमारे राइटर यह पेरिफेरी मतलब बाहरी हिस्सा, शहर का बाहरी हिस्सा ऑफ दिल्ली, लेकिन फिर भी लगता था जैसे वो बहुत से हज़ारों मील दूर है दिल्ली से, क्योंकि इन गरीब लोगों पर दिल्ली के अमीर लोगों का कोई असर नहीं था, कोई फ़ायदा नहीं था. इसीलिए यहाँ पे मेटाफोरिकली लिखा है, यानी मतलब ये कि दिल्ली के अंदर होते हुए भी ये बस्ती जैसे दिल्ली से बहुत दूर थी. दोज़ हु लिव हियर आर स्कैटर्स हु केम फ्रॉम बांग्लादेश. स्कैटर्स मतलब होता है बेज़मीन लोग, जिनके पास अपने रहने वहने की कोई जगह नहीं होती है, जो दूसरों की ज़मीनों पर दिन निकालते हैं, अपने लिए कुछ भी नहीं होता है. तो स्कैटर्स हु केम फ्रॉम बांग्लादेश बैक इन 1971. तो 1971 में जब बांग्लादेश की आज़ादी की लड़ाई चल रही थी, तो उस वक़्त ये लोग तंग आकर वहाँ से भाग आए थे और यहाँ भारत में आकर बसे हुए थे. तो वही लोग हैं ये सीमापुरी में रहते हुए. साहिब फैमिली इज़ अमंग देम. तो साहिब जो जिसका पूरा नाम साहिब आलम था, लास्ट लेक्चर में आपने देखा है, तो ये लोग भी वहीं से भाग कर आए थे. इनके पेरेंट्स भी. सीमापुरी वॉज दैन विल्डरनेस. तो उस वक्त जब ये लोग वहाँ आकर बसे, सीमापुरी में कोई आबादी नहीं थी, वो एक वीरान एरिया था. विल्डरनेस वीरान एरिया था. इट स्टिल इज़. अब भी तो वो वीरान ही है, बट इट इज़ नो लॉन्गर एम्प्टी. लेकिन आज वहाँ पर बस्ती है. तो यहाँ पर राइटर एक तरह का सटायर कहता है, तनस करता है कि आज भी वो वीरान है, यानी वहाँ के जो लोग हैं उनकी हालत जानवरों से बदतर है. लेकिन हाँ, ये है कि वो अब जंगल जैसा नहीं है, वहाँ लोग बसते हैं. इन स्ट्रक्चर्स ऑफ मड विद रूफ्स ऑफ टिन एंड टारपोलिन. तो मड के बनाए हुए वहाँ पे वो छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स हैं, यानी झोंपड़ियाँ हैं, रूफ्स ऑफ टिन, जिन पर ऊपर से टीन लगा हुआ है, एंड टारपोलिन या फिर तरपाल जिसे हम कहते हैं, टारपोलिन तरपाल डाला हुआ है प्लास्टिक वगैरह का. डिवॉइड ऑफ सीवेज. कोई सीवेज यानी पानी जो घरों से गंदा पानी निकलता है, वो पानी बाहर निकालने का उसका कोई ड्रेन सिस्टम नहीं है, नो ड्रेनेज. इसी तरह गांव से बाहर, उस बस्ती से बाहर निकालने का गंदा पानी वगैरह कोई इंतज़ाम नहीं है, कोई रनिंग वाटर नहीं है. लिव 10,000 रैग पिकर्स. और वहाँ पर ये गरीब लोग रहते हैं जो कूड़ा करकट उठाकर अपना दिन गुजारते हैं, कूड़ा करकट टटोलते रहते हैं. दे हैव लिव्ड हियर फॉर मोर दैन 30 ईयर्स. इनको तकरीबन 30 साल से भी ज़्यादा टाइम हो गया यहाँ रहते हुए. विदाउट एन आइडेंटिटी. लेकिन उनके पास कोई आइडेंटिटी कार्ड नहीं है, कोई सिटीज़नशिप नहीं है. विदाउट परमिट्स. कोई परमिट नहीं है उनके पास, यानी पासपोर्ट्स नहीं है, कुछ नहीं है, कोई इजाज़त नहीं है, कोई गवर्नमेंट का पेपर नहीं है उनके पास. बट विद राशन कार्ड्स दैट गेट देयर नेम्स ऑन वोटर लिस्ट. सिर्फ एक राशन कार्ड है उनके पास
جن سے ان کے نام ووٹر لسٹ میں درج ہیں. enable them to buy grain, اور اس کی وجہ سے ان کو راشن مل جاتا ہے. گرین مطلب ہے کھانا مل جاتا ہے اسٹور سے, سرکاری اسٹور سے. food is more important for survival than an identity, کیونکہ ہم جانتے ہیں اس دنیا میں سچ مچ کھانا زیادہ ضروری ہے شناخت سے, آئیڈینٹی سے, کہ میرا نام کیا ہے یہ ضروری نہیں ہے, ضروری ہے کہ میرے پاس کھانا ہے یا نہیں ہے. if at the end of the day we can feed our families and go to bed without an aching stomach, تو ان میں سے کوئی ایک لیڈی کہتی ہے if at the end of the day we can feed our families, اگر دن ختم ہونے کے بعد ہمارے پاس اتنا کچھ ہم کر لیتے ہیں کہ اپنے بچوں کو کھانا کھلا سکتے ہیں, فیڈ کھلا سکتے ہیں, and go to bed without an aching stomach, اور اپنے خالی معدے کے بجائے خالی پیٹ ہم اپنے بستر میں نہیں جاتے, کہ ہمارے بچوں کو کچھ کھانا مل جاتا ہے جیسے تیسے سارا دن کر کے, we would rather live here than in the fields, تو اس سے بہتر ہے یہیں رہنا کہ ہم اپنے ان کھیتوں میں رہیں جہاں سے ہم آئے ہیں بھوکے رہتے. that gave us no grain, کیونکہ وہاں ہمیں 2 وقت کی روٹی بھی نہیں ملتی تھی. تو اس سے یہ جھونپڑیاں ہی اچھی ہیں, جھونپڑیاں اچھی ہیں جہاں ہمیں کم از کم بھیک مانگ کر بھی 2 وقت کی روٹی مل جاتی ہے. say a group of women in tattered sarees, تو یہ کون کہہ رہا تھا؟ یہ باتیں اس جھگی جھونپڑی کی غریب عورتیں کہہ رہی تھی رائٹر سے. تو tattered sarees مطلب ان کے جسم پر جو ساڑیاں تھیں وہ پھٹی ہوئی تھی, وہ بالکل ختم ہو گئی تھی. when I asked them why they left their beautiful land of green fields and rivers, تو رائٹر نے ان سے پوچھا تھا کہ تم لوگ اپنی ہری بھری زمینوں کو چھوڑ کر, کھیتوں کو چھوڑ کر بنگلہ دیش میں کیوں یہاں آ گئے ہو ادھر اس جلنے کے لیے تپتی دھوپ میں دلی میں. تو ان کا جواب یہی تھا کہ یہاں ہمیں 2 وقت کی روٹی تو مل جاتی ہے, اگر آئیڈینٹی نہیں ہے تو کوئی بات نہیں, کم از کم ہم آرام سے سو تو سکتے ہیں, یہ ضروری ہے. wherever they find food they pitch their tents that become transit homes, تو جہاں بھی انہیں تمنا ہوتی ہے کہ ان کا توقع ہوتی ہے کھانا مل جاتا ہے جہاں کہیں بھی ملک میں, تو وہ وہیں اپنے وہ چھوٹے چھوٹے ٹینٹ گاڑ لیتے ہیں, ٹینٹ لگا لیتے ہیں, اور یہ ان کے ٹرانزٹ ہومز ہیں. ٹرانزٹ مطلب جن کو چینج کیا جائے, یعنی جہاں کھانا ملے ادھر لے جاتے ہیں. چلڈرن گرو اپ ان دیم, انہی میں ان کے بچے بڑے ہوتے ہیں. بیکمنگ پارٹنرس ان دا سروائیول, لیکن وہ پڑھتے نہیں ہیں, وہ زندہ رہنے کی کوشش میں, سروائیول زندہ کا رہنے کی کوشش میں وہ اپنے ماں باپ کا ہاتھ بٹاتے ہیں, چھوٹی عمر سے ہی کام کرنا شروع کرتے ہیں. اینڈ سروائیول از سیما پوری مینز ریگ پکنگ, اور وہاں زندگی کا یہی طریقہ ہے تاکہ گندگی میں سے سامان ڈھونڈا جائے ضرورت کا اور اس کو بیچا جائے. تھرو دا ایئرس اٹ ہیز ایکوائرڈ proportions of a fine art, تو ان غریب بچوں کے لیے یہ کوئی صرف کیا نام ہے کھانا تو کھانا جمع کرنے کا طریقہ نہیں ہے, بلکہ ان کے لیے تو ایک فائن آرٹ بن گیا ہے. ان کو پتہ ہے کہ کہاں سے کون سی ضرورت کی چیز ملے گی. garbage to them is gold, ان کے لیے جو یہ کوڑا کرکٹ کے ڈھیر ہیں شہروں کے, یہ ان کے لیے گولڈ ہے, گندگی نہیں ہے, کیونکہ وہ اسی میں سے اپنی روزی روٹی نکالتے ہیں. اٹس دیئر ڈیلی بریڈ, اسی میں سے اپنی روز کی روٹی پیدا کرتے ہیں. اے روف اوور دیئر ہیڈس, اور اسی سے وہ اپنے سر پر چھت رکھتے ہیں, یعنی ان کے وہ تارپولین خریدتے ہیں یا ٹین خریدتے ہیں, سب اسی سے. ایون اٹس اے لیکنگ روف, اگر ان کے چھت میں سے پانی بھی بارش بھی نیچے آتی ہو لیکن پھر بھی وہی تو ان کا گھر ہے. بٹ فار اے چائلڈ اٹ از ایون مور, لیکن ایک بچے کے لیے وہی سب کچھ تو ہوتا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, ہیئر وی اسٹاپ ٹوڈیز دس لیکچر بیکاز the clip is going longer.